अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज मैं जड़ांवाला शहर में गांव में विज़िट पे आया हूँ, तो यहाँ पे अंदर आपको लेके जाता हूँ। ये लें जी, जड़ांवाले शहर से थोड़ा सा पीछे आता है, एक चक्कू मोड़ आता है, तो वहाँ पर जो है ना बाबर चट्ठा साहब हैं, उनका एक चक जो है वो एक चक चट्ठियाँ वाला गांव है। पहले भी मैंने पौधे लगाए थे उनके घर में, तो अभी भी उन्होंने कुछ पौधे मंगवाए हैं कि जी और आप लगा के दें। जो उनका घर है माशाल्लाह, उसको वो काम वगैरह करवा रहे हैं। तो साथ में ये 2-3 आदमी भी उन्होंने लगाए हैं। ये उन्होंने कहा चलें जी थोड़ी सी आपको सहूलत दे देते हैं कि ये खड्डे वगैरह जो हमारे आदमी लगा देंगे, ये उनके मुलाजम हैं। इसके अलावा जो पौधे मैं लेके आया हूँ वो भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये उल्टा शौक जो है ना, ये दीवार के साथ लगा रहा है। तकरीबन इसकी 3.5 फुट जो है ना वो कैप छोड़ा है, दीवार से थोड़ा सा हट के लगा रहे हैं। अगर आप भी लगाना चाहते हैं तो दीवार के साथ उल्टे शौक को कभी भी जोड़ के बिल्कुल नहीं लगाना, क्योंकि गलत होता है, फिर उसकी खूबसूरती नहीं रहती, क्योंकि गुलाई में उसकी कटिंग करनी होती है। तो उल्टे शौक के जो 8 पौधे लेके आए हूँ वो वाले मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो ये खड्डे लग जाएंगे, बाद में मैं पौधे ये लगा दूंगा। साथ में जो इनकी घास वगैरह ये है, थोड़ी सी इनके ऊपर मशीन लगाएंगे। जैसे कि आपको पता है मैं विज़िट पे जाता हूँ, तो इस तरीके लोगों को गार्डन भी ठीक करके देता हूँ, पौधे जो वो कहते हैं डिमांड करते हैं वो भी देता हूँ। ये 2 जो आपको खड्डे नज़र आ रहे हैं ये वाले, इनके अंदर एक के अंदर जो है वो माशाल्लाह लगाएंगे जी लेमन का पौधा लगाएंगे, और एक खड्डे में लगाएंगे वो जो फैक्स सामने है, आपको चेक करवा देता हूँ, पांडा फैक्स, ठीक है। और साथ में जो पहले मैंने पौधे लगाए थे उसके वो कार्नल पे जो फालसा लगा उसके साथ न्याज वो, और ये कुछ पौधे इन्होंने लगाए हुए, मैं आपको ये चेक करवाता चलूँ। तो अल्लाह ताला से तंदरुस्ती दे इनकी। चट्ठा साहब के जो घर वाले हैं, बाजी ने काफ़ी इज़्ज़त की है, नाश्ता वगैरह अच्छा करवाया। उसके अलावा चाय पानी हर चीज़ की पूछते हैं। दूर से बंदा आता है तो वो इज़्ज़त करते हैं बहुत, और यहाँ के भी लोगों की इज़्ज़त कदर करते हैं। तो उन्होंने अपना वक़ार माशाल्लाह अच्छा रखा हुआ है। और पौधों का ख़ास तौर पे उनके घर वाले जो है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा शौक़ करते हैं। ये कार्नल में जो फैक्स लगी हुई है, किसकी भी थोड़ी सी कटिंग करनी है। ये गुलाब जो लगा हुआ है, इसके साथ जी ये न्याज़बो का पौधा है, इसको निकाल देंगे। फ़िलहाल ये थोड़ा सा गलत जगह पर है। तो साथ में ये जो जा रहा है ये इनकी साइड पे है, ये एक रास्ता बना हुआ है, ठीक है। इस रास्ते की निस्बत अगर आएंगे जहाँ पे ये स्टोपे का पौधा लगा हुआ है, साथ में यास्मीन फ्नेक्स पाम है। तो आगे जैसे ये एबस्कस लगी हुई है, एक एबस्कस का पौधा है जी बर्बर का। जो पौधे मैं लेके आया हूँ, ये रात की रानी का पौधा है माशाल्लाह, ये भी अच्छा चल रहा है। इसमें कुछ पौधे मर गए थे, वो पौधे मैंने बाजी से वादा किया था, वो मैं लेके आया हूँ कि अगर पौधा जल जाएगा मर जाएगा तो मैं ज़रूर आपको लगा के दूँगा। वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये वाली जी हैबिस्कस है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसको कहते हैं बर्बर, बर्बर हैबिस्कस। ये बहुत खूबसूरत इसका फूल होता है। तो ये माशाल्लाह ग्रोथ इसकी ठीक चल रही है। तो ये जो ये वाले हैं, ये ग्रेप फ्रूट का पौधा है, ये भी माशाल्लाह अच्छा पौधा है। और जो ये वाला लेमन है, ये लेमन से भरा हुआ था माशाल्लाह, काफ़ी इसके कुछ गिर भी गए हैं। ये वाले जो पौधे उल्टा शौके हैं, ठीक है। इसके साथ जो ये वाला पौधा है जी, ये वाला काला गिल्लू सेब का पौधा है एक है। तो ये वाला जी ग्रेप फ्रूट का दूसरा फ्रूटर का पौधा है। और ये साथ में एक बोन साइज़ फैक्स होती है, ठीक है, गोल पत्ते वाली ये है। एक नुकीले पत्ते वाली फैक्स है ये वाली, ये ग्रीनरी और इसके गोल फुटबॉल बनते हैं। ये रसकस का पौधा है, उम्र के हिसाब से इसको फूल लगते हैं। और ये दोनों गुलाब के पौधे हैं। आपने देखा होगा मैंने नर्सरी अपने के ऊपर ये रखे हुए थे गार्डन में, इनके ऊपर प्रोग्राम भी मैंने किया था, ठीक है। और ये अंदर इसके 2 फैक्सें पड़ी हैं। ये मरीचन फैक्स है जिसका डिज़ाइन वगैरह बनाते हैं लोग, अक्सर जो है कुल्फ़ी वगैरह भी बना लेते हैं। वो वाली है, वो छोटी लेके आए हूँ। ये जो है ना ये थाईलैंड की वैरायटी होती है, मार्जनेटा ड्राइसिनियो, ठीक है, बरीक पत्ते वाला। साथ में ये जो है एक जी इनका मौसमी का है और एक किन्नों का है। इस तरीके से ये पेंसिल प्लांट है, ये भी है। ये फैकस है जो बड़ी वाली, जो मैंने आपको कहा जी कि ये इंशाल्लाह उस दायरे में लगेगी। इस हिसाब से एक ये चाइना की मरवी है,
کافی اچھی لک میں ہے۔ تو بہرحال جی اس کی گڈائی خدائی کر کے بہترین اس کو بنانا ہے، بنا کے جو کیاری ہے اس کی ایک لینتھ وغیرہ جو ہے وہ سیٹنگ کر کے گارڈن کی، اگر آپ کے گھر میں بھی اس طریقے پودے ہیں یا خراب ہیں تو آپ اسی طریقے سے جیسے مجھے لوگ وزٹ پہ بلاتے ہیں، یہ فوارہ بھی جو ہے ان کا یہ بھی لے کے آیا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ پانی کا شاور کرتا ہے گھاس کے اوپر، جن کی گھاس وغیرہ ایسے خراب ہو جاتی ہے ان کے لیے ہوتا ہے۔ گھر میں لیڈیز ہیں تو ان کے پاس اکثر ٹائم نہیں ہوتا تو وہ پھر پیپ لگا کے اپنا آرام سے کام کریں۔ جب یہ جگہ کو وتر میں ریڈی کر لیتا ہے تو اس کے بعد کھینچ کے تھوڑا سا اس کو آگے کر دیتے ہیں۔ یہ والا جو فوارہ ہوتا ہے وہ میں آپ کو فوارہ بھی چیک کرواتا ہوں۔ یہ والا یہ وہ فوارہ ہے، جیسے اس کو یہاں سے پانی کا پیپ لگائیں گے تو پیپ لگانے کے بعد جو ہے نا یہ گھومے گا، ٹھیک ہے، تو چاروں طرف جو ہے نا یہ شاور کرے گا۔ کافی پانی لگانے میں ٹائم بچ جاتا ہے، جلد سے یہ جگہ کو کور کر لیتا ہے۔ تو ایک یہ فیکس انہوں نے لگائی ہوئی ہے، بون سائز فیکس ہے۔ تو اگر آپ اسی طریقے سے پودوں سے پیار کرتے ہیں یا گارڈن کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں سب سے پہلے جو ہے نا چیز اچھی لیں۔ نرسری سے گرافٹنگ فروٹ والے پودے لینے ہیں تو گرافٹنگ بہترین ہونی چاہیے۔ الٹا شوق کے پودے لینے ہیں تو اس کی ہائٹ کم سے کم 4 سے 5 فٹ ہونی چاہیے تاکہ اس کی گروتھ میں پرابلم نہ آئے، آپ بھی اگر لگانا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اس کی نیچے کھڈا کھودنا ہے، کم سے کم کھڈا میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں جو ان کے لیے کھودا جا رہا ہے، اس کھڈے کی پیمائش بھی 2 سے 2.5 فٹ، 1.5 فٹ، 2 فٹ، اتنی ارینج میں ہونا چاہیے 5 فٹ کے پودے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ جی آپ کھڈے چیک کر سکتے ہیں، ان کی اتنی پیمائش رکھی گئی ہے، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، تقریباً یہ 1.5-2 فٹ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس حساب سے اگر آپ چلتے ہیں تو ماشاءاللہ جو پودے ہیں آپ کے وہ بہترین قسم کے چلیں گے اور کسی قسم کی پریشانی پرابلم نہیں ہوگی۔ یہ اس کی میں نے لگائی تھی، ایک چمکا بیل ہے، تھوڑی سی پچھلے دنوں میں یہ ڈیلے ہو گئی تھی، ماشاءاللہ اب یہ چل رہی ہے۔ میں نے ان کو طریقہ بتا دیا تھا۔ یہ انار کا پودا لگا ہوا ہے، یہ بھی ماشاءاللہ ان کا بہت اچھا چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ جی یہ امرود ہے، یہ دیکھ لیں ابھی ماشاءاللہ یہ بھی پھل جو ہے وہ اٹھانا شروع کر دیا اس نے، اور صحیح پودا ہے، تھوڑا سا اس کو سپرے کی ضرورت ہے۔ یہ 2 امرود تو ماشاءاللہ کافی بڑے ہو رہے ہیں، یہ دیکھیں۔ ان کے پاس لگا ہوا ہے جی پودا مرنگے کا، ٹھیک ہے۔ یوں تو ہر کسی کو پتہ نہیں ہے کہ مرنگا کی کیا طاقت ہے، کیا ریزن ہے، جو اس کو استعمال کرتا ہے تو اس پودے کا اس کو علم ہوتا ہے۔ تو یہ جی میرا ہوم وزٹ ہے اپنا جڑاں والے کا، یہاں پر انشاءاللہ یہ ساتھ میں گیٹ کے ساتھ بیل لگی ہوئی ہے، کافی اس کا اچھا کلر ہوتا ہے، یہ زیادہ گند بھی نہیں ڈالتی اور خوبصورت ان کے پھول لائٹ کلر میں ہوتے ہیں، تو یہ گیٹ کے ساتھ ہی لگنی چاہیے، بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہے۔ تو ہمارا کہنے کا مقصد ہے کہ جو آپ کے اوپر اعتماد کرتا ہے اپنے اعتماد کو خراب بالکل بھی نہ کریں۔ آپ کو پتہ ہے میں نے نرسریوں پر پہلے وزٹ کرتا ہوں، پہلے چیز کو جانتا ہوں، سمجھتا ہوں، اس کے بعد اس بات کو پبلک کرتا ہوں تاکہ آپ کو مزید اچھی سی سمجھ آ جائے۔ کبھی بھی آپ کو نرسری کے اوپر جاؤ گے تو ٹھیک چیز کبھی بھی نہیں ملے گی، جب تک آپ کے ساتھ کاریگر بندہ ہوتا ہے یا کاریگر بندہ چیز لے کے آتا ہے تو اس کو پوری اس چیز کی گارنٹی ہوتی ہے کہ یہ اس نے ڈیلے نہیں ہونا، اور خود اپنے ہاتھ سے اگر لگا دیتا ہے تو وہ ماشاءاللہ اور زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ تو وزٹ پہ جانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کا گارڈن وغیرہ ٹھیک کر کے ایک دفعہ اس کے ساتھ 6 مہینے آرام سے نکل جاتے ہیں، اس کے بعد پھر اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو اس کے حساب سے بندہ ان کو پھر جو ہے دوبارہ سے کام کر کے دے دیتا ہے کافی عرصے کے بعد، ٹھیک ہے جی۔ تو آج کا ہمارا اتنا ہی پروگرام ہے، ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔